जो लोग दौलत पाने के, पैसा पाने के ख्वाहिशमंद होते हैं, देखें जो हालात हैं, इस वक्त हर इंसान की ख्वाहिश है कि उसे गैब से दौलत मिल जाए, कोई ऐसा खजाना हाथ आ जाए कि जिसके बाद उसे मेहनत भी ना करनी पड़े, लेकिन उसके जिंदगी के मामला चलते रहें। याद रखिएगा, पैसा पास ना हो तो जिंदगी में सुकून भी जाता रहता है, घर में भी इज्जत नहीं होती, बाहर भी इज्जत नहीं होती। जब दौलत आ जाती है तो इंसान की जिंदगी में सुकून आ जाता है। और जब अल्लाह की तरफ से फजल होता है, करम होता है, तो याद रखिएगा दौलत में इजाफे के साथ साथ सुकून भी मिलता है। हराम की दौलत में बरकत नहीं होती, लेकिन हलाल की दौलत में बरकत होती है। ये जो नकूश, ये जो वज़ाइफ बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल से गैब से दौलत आएगी, लेकिन हराम के जरिए नहीं आएगी, और इंसान की जिंदगी में सुकून भी लाएगी। अमलियात पे यकीन है कामिल के साथ, यानी अल्लाह की ज़ात पे यकीन रख के करना है। जो भी अमल करेंगे उसमें एक चीज़ ज़रूर करनी है कि एक हिस्सा गरीबों के लिए खैरात का ज़रूर रखें। इससे ये होता है कि अल्लाह के साथ आप तिजारत शुरू कर देते हैं और माल गैब से मिलना शुरू हो जाता है, मज़ीद इजाफा होता है। अपनी ज़ात पे खर्च करें, अपने बीवी बच्चों पे करें, फैमिली पे करें, लेकिन नाजायज़ कामों पे नहीं करना, जना पे नहीं करना, जुए पे नहीं करना, शराब पे नहीं करना। ये बात मैं हर जो भी पैसों के लिए, दौलत के लिए अमल बताता हूँ, उसमें ये बात ज़रूर बताता हूँ। और बताने की वजह ये है कि लोगों को हमारे अमलियात से जब फ़ायदा मिलता है तो बाज़ लोग गलत कामों में भी पड़ जाते हैं। फिर ये होता है कि उन्हें ये पैसा मिलने का सिलसिला बंद हो जाता है, दोबारा हम अमल भी दें तो उसका वो असर नहीं होता। यहाँ पे एक चीज़ बता दी जाए, अल्लाह ना करे आपको किसी अमल से फ़ायदा नहीं मिलता तो एक दिन के बाद, 2 दिन के बाद, देखने के बाद दोबारा दूसरा अमल करें, और पहले वो अमल किया करें जो आपके दिल को लगे कि ये करना बेहतर है। कि तो पहला आप कोमल नजर आ रहा है, ये या बासितो या बंदूक का नक्श कहलाता है। इसको ये करना है कि आपने नकल करना है। नकल करने के बाद नियत करनी है कि या अल्लाह पाक, मुझे रोजाना गैब से 1 लाख अता कर। इसे 1 लाख का तावीज़ भी कहा जाता है। ये कहने के बाद आपने क्या बासितो या बंदूक हो 333 दफा पढ़ना है, और इसे अपने पास रख लेना है, दाएं बाजू पे बांध लें, गले में पहन लें। उसके बाद जब भी याद आए आपने या बासी तो या बदुख को पढ़ना है। कम अज कम पढ़ने की तादाद 21 है, जो कि रोजाना पढ़ना पड़ेगा। बहनें अगर नापाकी में होंगी तो फिर भी ये इसम पढ़ने हैं, हर सूरत 21 दफा कम अज कम पढ़ने पड़ेंगे। तावीज़ नापाकी में, मखवारी में नकल नहीं किया जा सकता, लेकिन इसे रखा जा सकता है। बहुत ताकतवर अमल है, लेकिन एक बात और है कि इसे वॉशरूम में लेके भी नहीं जाया जाता। वॉशरूम में कभी नहीं इसको लेके जाना, उस वक्त इसे उतार देना है, बाहर कहीं दराज वगैरह में पाक जगह पे रख देना है। बड़ा ताकतवर अमल है, गैब से दौलत आपको रोजाना मिला करेगी। ऐसे ऐसे असबाब पैदा होंगे, ऐसी ऐसी वजूहात बनेंगी जिनके जरिए खुद दौलत मिल जाएगी। जितनी आपने ख्वाहिश की है 1 लाख की, वो रोजाना मिला करेंगे। ये मैं एक छोटा सा नक्शा आपको दूंगा, इसको करने का मैं खास तरीका बताऊंगा। आपने कोई भी करेंसी नोट ले लेना है। करेंसी नोट लेने के बाद उसकी उल्टी साइड जो होती है, एक सीधा उसका होता है, जो ऊपर वाला हिस्सा एक बैक होती है नोट की। करेंसी नोट की बैक पे इसको रख के उसको इसके ऊपर लपेट दिया जाता है, यानी इसको साथ इसके लपेट लिया जाता है। अब नोट जो है वो ऊपर वाली साइड पे आ जाएगा, और ये पिछली साइड पे उसको टच कर लो होगा, ये अंदर लपेटा जाएगा। उसके बाहर वाला हिस्सा नोट का, यानी जो मेन नोट का सामने वाला हिस्सा होता है, वो बाहर को आ जाएगा, और इसे अच्छी तरह रोल बना लेना ऊपर। अब तावीज़ इसके दरमियान में आ जाएगा। इस तावीज़ को इसी तरह रोल बनाने के बाद अपने पर्स में रख लेना, बस अपने बटुए में, बहने बैग में रख लें, ऊपर चाहे धागा लपेट लें, चाहे इसे रबड़ चढ़ा के, जो हेयर बैंड होता है उस तरह की रबड़ चढ़ानी है, और इसे अपने पास रख लेना। तो कहा जाता है जो इसके साथ ये इसम पड़ता है, या गफारो, ये कसरत से पढ़ना शुरू कर देता है, अल्लाह के फजल से उसका पर्स कभी खाली ना होगा। उसके बैग में कभी ऐसा नहीं होगा कि पैसे ना हो। उसमें पैसे गैब से जैसे ऐसा महसूस होगा कोई रख जाता है, उसको ऐसा लगेगा जैसे मैं बैग से पैसे निकालता हूँ, खर्च करता हूँ, लेकिन ये दोबारा पैसे लौट आते हैं। कभी भी अमल का जिक्र दोबारा, मिन्नत वाली बात है, किसी से ना करें। हमने ना ऐसे ही, मैं ये बात क्यों करता हूँ, ऐसे ही एक भाई को हमने अमल बताया, बेहद परेशान था। मैं उसका नाम भी नहीं बताऊंगा, ना मुल्क बताऊंगा, लेकिन वाकया जरूर बयान करूंगा। उसको ऐप से दौलत का अमल बताया गया, उसके हालात रातों रात बदले।
اس نے ڈنڈورا پیٹ دیا۔ اس سے جب لوگ پوچھتے تھے کہ تجھے اتنی پیسے اتنی دولت راتوں رات کیسے مل گئی، تو اس نے یہ ڈنڈورا پیٹا کہ میرے اللہ نے ایک ایسا علم عطا کیا ہے، اور اس نے پورا عمل بھی بتایا سب کو کہ جس کے بعد غیب سے دولت کوئی رکھ جاتا ہے، بیگ میں پرس میں غیب سے دولت آ جاتی ہے۔ یقین کریں وہ سلسلہ ایسا بند ہوا، اس نے بڑے میسج کیے کہ مجھے دوبارہ عمل بتایا جائے، کمنٹس بھی بڑے آئے، لیکن یاد رکھیے گا یہ اعمال ہوتے ہیں، ان کو سیکرٹ رکھا جائے۔ جب سیکرٹ پیسے مل رہے ہیں، پرائیویسی میں پیسے مل رہے ہیں، تو آپ اس پرائیویسی کو خود کیوں ختم کر رہے ہیں؟ جب آپ خود غیب سے دولت چاہ رہے ہیں، جو غیب ہی ختم ہو گیا، جو ایک چیز ہڈن رکھی گئی تھی اس کو آپ نے خود ایکسپوز کر دیا، کھول دیا، تو پھر وہ چیز غیب نہیں رہی، تو دولت بھی غیب سے نہیں آئے گی۔ تو اس بات پہ ضرور آپ نے عمل کرنا ہے، پھر ہی فائدہ ملتا ہے۔ کسی طرح بہن نے بھی ہمیں کیا، اس کی شوہر کا مسئلہ تھا، دولت وغیرہ پیسہ وغیرہ تنگی تھی، بس قرض بہت زیادہ تھا، دولت والی بات ہی کوئی نہیں تھی، یہاں تک کہ فاقہ کشی تک چل رہی تھی۔ ایک عمل بتایا گیا، اسے بھی اسی طرح عمل اس طرح تھا کہ اس میں ایک تعویذ کو پانی کی بوتل میں ڈال کے رکھا جاتا تھا، پانی کا رنگ بدلتا تھا اور دولت غیب سے آتی تھی۔ اس بہن نے عمل کیا، جیسے ہی اس کے حالات بدلے، اس کے شوہر کی ترقی بھی ہوئی، پیسہ بھی آنا شروع ہوا۔ اس نے کئیوں کو پھر وہ عمل اپنا بتایا۔ جب لوگ پوچھتے کہ تیرے حالات کس طرح بدلے، تو وہ وہی عمل بتا دیتی تھی کہ میں نے یہ کیا۔ دیکھیں، اپنا کبھی راز نہ بتائیں۔ ویسے کسی کو عمل اس طرح بتایا جا سکتا ہے کہ اگر تمہارے حالات بھی اچھے نہیں ہیں تو یہ عمل کر لو، یہ کبھی نہ بتائیں کہ مجھے اس عمل کرنے سے پیسہ ملتا ہے۔ اس طرح بتائیں گے پوسر ختم ہو جائے گا۔ اس طرح بتائیں گے کہ یہ عمل کئی لوگوں نے کیا ہے، ان کے حالات بدل گئے ہیں، تو تمہارے بھی اللہ بدل دے گا، تو انشاءاللہ انہیں فائدہ ملے گا۔ لیکن جب راز ایکسپوز کر دیا اپنا، تو پھر وہ غیب والی بات ختم ہو گئی۔ یہ میں خیر و برکت کے لیے ایک سورہ اخلاص کا عمل بتانے جا رہا ہوں، اس کو بھی ایک دفعہ آپ نے ضرور آزمانا ہے۔ اگر سورہ اخلاص کی ایک تسبیح روزانہ پڑھی جائے، یعنی 100 بار پڑھنا ہوتا ہے، ایک تسبیح میں 100 دانے ہوتے ہیں، تسبیح آپ نے لے لینی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، صرف 100 ٹائمز پڑھنی ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ میرا خیال ہے زیادہ سے زیادہ 5 منٹ لگیں گے اور آپ 100 دفعہ پوری کر لیں گے۔ بے شمار خیر و برکت پیدا ہو، ہر ایک شر سے محفوظ رہے، سوتے وقت معمول بنائے، مشرف بذریعات بزرگان ہو، یعنی اس کو زیارتیں ہوں گی، بزیارت بزرگان اس کو لازم ہوں گی، یعنی یہ بزرگان کی جو زیارت ہوتی ہے، اس میں آ کے وہ ایسی ایسی پوشیدہ چیزیں، ایسی ایسی تصوف سے جڑی ہوئی چیزیں بتا کے جاتے ہیں کہ انسان سوچ نہیں سکتا۔ اس کو معمول بنا لیں، فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں، ویڈیو شیئر کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، تو آپ کو زکوٰۃ بھی نہیں پھر دینی پڑتی، ہم نے ادا کی ہوتی ہے۔ تو باقی یہ ضرور کر دیا کریں، پہلے سبسکرائب کیا ہوا تو کافی ہے۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل کو بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، دونوں بھی سبسکرائب کریں۔